साहिब कफा व सलाम अल्लज़ीना इत्तक़ा। हकीकतुल फ़िक़्ह जो मौलवी मोहम्मद यूसुफ जयपुरी गैर मुक़ल्लिद की लिखी किताब है, इसके मुकदमा के बारे में चंद बातें मैंने पहले दर्स में अर्ज की थी, जिसमें मैंने ये बताया था कि ये लोग कुरान पाक की आयतें भी आधी नकल करते हैं, आधी छोड़ जाते हैं। अवाम में ये प्रोपेगंडा है कि हम कुरान और हदीस को मानते हैं और हनफी राय को मानते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि ये कुरान की भी तफसीर बिल राय करते हैं, हदीस की भी तफसीर बिल राय करते हैं और अक़वाल आइमा की तफसीर भी अपनी राय से ही नई नई कर बयान कर देते हैं। ये खुद सर से लेकर पांव तक राय में डूबे हुए हैं। ये बात एक तारीखी हकीकत है कि ये फिरका अंग्रेज के दौर की पैदावार है, इससे पहले ये फिरका मौजूद नहीं था। इस पर मैंने 2 शहादतें पिछली दफा अर्ज की थी, एक नवाब सिद्दीक हसन खान साहब की किताब अल हिक्का से और दूसरी मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब बटालवी से कि ये फिरका जदीद फिरका है। आजकल एक इनकी किताब छप रही है, फतावा उलमाए हदीस, जिसके बारे में वो लिखते हैं कि ये हम फतावा आलमगीरी के मुकाबले में इस्लामी कानून के तौर पर किताब शाये कर रहे हैं। उसकी 7वीं जिल्द के 79 सफ़े पर भी मौलाना अब्दुल्लाह साहब गज़नवी और मौलवी अब्दुल सवाब साहब मुल्तानी, उनका ये बयान मौजूद है कि हमारे इस जमाने में एक नया फिरका पैदा हुआ है जो इत्तिबाए हदीस का दावा करता है, लेकिन वो लोग इत्तिबाए हदीस से बहुत दूर हैं। वो लोग अल्लाह के नबी की सुन्नतों को मिटाने वाले हैं और शरीयत मुहम्मदिया की हद बंदी को खत्म करने वाले हैं। वो सही हदीसों को मामूली जरा कदा और बेहुदा तावीलों के साथ रद्द कर देते हैं और ज़ईफ हदीसों को कबूल कर लेते हैं। सहाबा के अक़वाल को एक बेताकत से कानून की वजह से मरदूद करार दे देते हैं। तो उन्होंने दोनों बातें ये लिखी हैं, एक तो ये कि ये फिरका इस दौर की पैदावार है और दूसरा ये कि इनका दावा अमल बिल हदीस बिल्कुल गलत है। ये सही हदीसों को मामूली बहानों से रद्द कर देता है। मैं चूंकि पहले खुद गैर मुक़ल्लिद रहा हूँ, इसलिए मुझे तो ये तजर्बा है कि ये लोग हदीस को नहीं मानते। यहाँ मेरा ख्याल ये है कि मैं खुद अपना हनफी होने का वाकया इख्तिसार के साथ अर्ज कर दूं, ताकि आपको पता चले कि मैं गैर मुक़ल्लिद कैसे हुआ था और फिर दोबारा हनफी कैसे हुआ। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह कसद अहरारी थे, अगरचे आलिम दीन तो नहीं थे लेकिन आबिद बहुत थे, और उनका यही ज़हन था कि बरेलवियों के मुकाबले में गैर मुक़ल्लिदीन अच्छे हैं, इनकी अकायद अच्छे होते हैं, तौहीद वाले हैं। हम जिस गांव में रहते थे वहाँ उलमाए देवबंद का कोई मदरसा या मस्जिद नहीं थी, तो इसलिए बरेलवियों के मुकाबले में मुझे गैर मुक़ल्लिदीन के पास कुरान पाक पढ़ने के लिए उन्होंने दाखिल कर दिया। हमारे उस्ताद साहब हाफिज मोहम्मद इसहाक साहब उनका नाम था, वो कुरान पाक को हमें थोड़ा पढ़ाते, लेकिन उसके साथ मौलवी मोहम्मद जूनागढ़ी के छोटे छोटे रसाले वो अपने पास रखा करते। किसी पर लिखा होता वुजू मोहम्मदी, किसी पर लिखा होता नमाज मोहम्मदी, निकाह मोहम्मदी, मिसवाक मोहम्मदी। इसी तरीके से वो सारे मोहम्मदी के नाम से थे। अब रसूल अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इसमें गिरामी से मुसलमान को जो मोहब्बत होती है उसको जिससे ढकी छुपी नहीं। हम चूंकि उर्दू पढ़ लेते थे तो हमें शौक था कि ये रसाले पढ़ें, क्योंकि जब बच्चा या बच्ची उर्दू पढ़ सकता हो तो उसे खामखा ये शौक होता है कि कोई चीज मिले। इसीलिए उलमा ने ये मसला लिखा है कि फिर माँ बाप का फर्ज होता है कि घर में दीनी किताबें मुहैया करें ताकि बच्चे उनको पढ़ें। अगर वो अपने इस फर्ज में कोताही करेंगे तो वो फिर अपनी सवाबदीद से कोई नावल या रसाले ऐसे तलाश कर लेंगे पढ़ने के लिए, फिर उसके बाद वो जो गुनाह होगा उसमें वालिदैन बाकायदा शरीक होंगे।
हम जब उस रसाले को हाथ लगाते तो मौलाना हमारे उस्ताद साहब वो रसाला छीन लेते कि भाई देखो इसको हाथ ना लगाना, ये तुम नहीं पढ़ सकते। यदि क्यों ये हम क्यों नहीं पढ़ सकते? क्योंकि ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें हैं इन रसालों में, इसलिए ये तुम नहीं पढ़ सकते। हम बड़े हैरान होते कि खुदा का कुरान तो हम पढ़ रहे हैं, अल्लाह के नबी की हदीसें हम क्यों नहीं पढ़ सकते? तो उस्ताद साहब फरमाते कि भाई दरअसल बात यह है कि आप लोग कलमा नबी का पढ़ते हैं, बातें अबू हनीफा की मानते हैं, अल्लाह के नबी की बातें आप लोग नहीं मानते। अगर तुम ये रसाला आज घर ले जाओगे तो उसी तरह तुम्हारी पिटाई होगी जिस तरह हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला की पिटाई होती थी। ये लोग बिल्कुल अल्लाह के नबी को मानने वाले नहीं हैं, ये तो इमाम अबू हनीफा को मानते हैं। हम तो खाली ज़हन थे, हम कहते जी हमें क्या इमाम अबू हनीफा रहे, हमें पता नहीं कौन है इमाम अबू हनीफा। हम तो अपने नबी को मानेंगे, जो पिटाई होगी वो भी बर्दाश्त करेंगे, जो तकलीफें आएंगी। फिर ये समझाकर हमें रिसाला दिया जाता कि तुम्हें हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला का मकाम नसीब होगा, हजरत अम्मार बिन यासिर का मकाम नसीब होगा, और ये अगर तुमने इस तारीकी के जमाने में अल्लाह के नबी की हदीस पर अमल कर लिया। लेकिन अगर अभी तुम छोटे हो तो तुम्हें ज्यादा पिटाई अगर उन्होंने की तो दूसरे लड़कों को भी डर पैदा हो जाएगा। इसलिए दीन की मसलियत यही है कि तुम छुप कर पढ़ो, अपने माँ बाप को ना बताओ। हम वो रिसाला ले जाते, छुप कर किसी नहर में जाकर बैठकर नहर पर या बाग में पढ़ते। शर्त ये होती थी कि अगर कल को ये रिसाला ना सुनाया इसका सारा मजमून, तो आइंदा हमेशा के लिए अल्लाह के नबी पाक की हदीसों से तुम महरूम हो जाएंगे और कभी तुम्हें अल्लाह के नबी पाक की हदीस नसीब नहीं होगी। हम वो रसाला पढ़ते। अब वो रसाले जिन लोगों ने पढ़े हैं उनका तर्क ये होता है, छोटा सा रसाला होता है, उसमें एक आध रवायत अपने मसलक की नकल की, उसके बाद ये लाभजनी शुरू हो जाती है कि हमने इतना अरसे से देवबंद में, बरेली में, डाबेल में, दिल्ली में फलां फलां मदरसे में इश्तहार भेजा कि जैसे हमने अल्लाह के नबी की हदीस पेश की है ऐसी तुम हनफियों के पास भी नबी पाक की हदीस हो तो पेश करो, हम 100 रुपया इनाम देंगे, ये करेंगे वो करेंगे। लेकिन 40 साल गुजर रहे हैं, वो देवबंद वाले हमसे मुआफियां तो मांगते हैं कि आप हमसे हदीस ना पूछा करें। डाबेल गए, उन्होंने हमसे माफी तो मांगी कि आप हमसे हदीस ना पूछें, लेकिन ना उन्हें अल्लाह के नबी की हदीस मानने की तौफीक हुई और ना अल्लाह के नबी की कोई हदीस पेश करने की तौफीक हुई। अब एक अनपढ़ आदमी के लिए जितने बड़े बड़े उलमा थे उनका जिक्र आ जाता है तो हम समझते कि भाई वाकई हकीकत भी यही है। फिर वो आगे लिखता है बार बार कि अल्लाह के नबी जब पहले सारी दुनिया पर गालिब आ गए थे तो अब कौन ठहर सकता है उनकी हदीस के सामने। हाँ, वो देवबंद का मदरसा हो या किसी इलाके का मदरसा हो, कोई नबी का मुकाबला कर सकता है? हमारे ज़हन तो बात यही है कि कोई भी नहीं कर सकता। तो इस तरह हम पुख्ता होते चले गए। ये तबलीगी जमात वाले जो हैं आजकल, ये लोगों को बताते हैं कि पहली तकबीर का सवाब हासिल किया करो, भाई जमात में मिला करो। लेकिन हमें तो सिवाय इन 2-4 मसलों के कि अगर तुम ऊंची आमीन कहोगे 100 शहीद का सवाब मिलेगा, दूसरे के टखने पर टखना मारोगे 100 शहीद का सवाब मिलेगा, और जो आदमी इससे नाराज हो उसके साथ जब तुम टखना मिलाओगे तो फिर तो और ज्यादा अजर अल्लाह ताला तुम्हें अता फरमाएगा। तो हम वुजू करके बैठ जाते कि फलां चौधरी साहब आए थे, कल उनके टखने से टखना मिलाया था तो वो नाराज हो रहे थे कुछ, आज दूसरों के साथ खड़े होंगे तो सवाब कम मिलेगा। वही आएंगे आज चौथी रकत में आए तो उनके टखने के पर टखना मारना है ताकि सवाब ज्यादा मिले। और आमीन के बारे में यही था कि जितनी बुलंद आवाज से हो, जितने हनफियों के कानों में ज्यादा आवाज पहुंचेगी उतना अजर ज्यादा मिलेगा, क्योंकि यहूदी जलते हैं। और यही बताया जाता था कि ये हनफी सारे यहूदी हैं, इसलिए इनको जलाने के लिए जितना ऊंची आमीन कहोगे उतना ही अजर अल्लाह तबारक व तआला ज्यादा देंगे। तो एक दफा का मुझे याद है कि आमीन के शौक में वुजू भी टूट गया था, लेकिन हमें इसका कोई दुख नहीं हुआ था,
क्योंकि वो जो 100 शहीद का सवाब था वो तो ज़ाया नहीं हुआ। अभी ये अप्रैल में मैं सियालकोट गया तो वहाँ एक नौजवान ने आकर मुझे यही बात बताई। उसने कहा जी मैं एक अहल हदीस की कपड़े की दुकान है उस पर मुलाजिम हूँ। उसने मुझे एक दिन ये कहा कि मैं जो तुम्हें तनख्वाह देता हूँ इसमें 50 रुपए माहवार का मैं इजाफा करता हूँ, इस शर्त पर कि तुम इसी नमाज में हनफियों की मस्जिद में जाकर ऊंची आमीन कहा करो। 50 रुपए माहवार का मैं इजाफा करता हूँ। तो वो नौजवान मुझे कहने लगा कि मैंने सोचा कि आमीन का मसला तो बहरहाल इख्तलाफी है। मक्का मुकरमा जाएं वहां कहने वाले भी हैं, आहिस्ता वाले भी हैं, बुलंदाबाद वाले भी हैं। मेरे दाढ़ी नहीं रखी हुई, अगर इसको सुन्नत से इतनी मोहब्बत थी तो ये मुझे कहता कि तुम 50 रुपए ले लो और दाढ़ी रख लो, जिसमें इखलास भी नजर आता कि भाई अल्लाह के नबी की सुन्नत को जिंदा करना चाहता है और लड़ाई झगड़ा नहीं चाहता। तो कहते मैंने उसे कहा कि इससे बेहतर ये था कि आप मुझे बजाय लालच के ये कहते कि दाढ़ी सुन्नत है, आप ये दाढ़ी रख लें, आप ये जो कहते हैं। उसने कहा नहीं, दाढ़ी की छोड़ो, इस पर 50 रुपए मिलेंगे। उसने कहा कि अच्छा फिर आप मुझे 50 की बजाय 30 रुपए दे दिया करें तो मैं गैर मुकल्दों की मस्जिद में ऊंची आमीन कह दिया करूँ। उसने कहा कि नहीं, ये वहीं मिले। उसने कहा कि फिर इसका तो मतलब मुझे ये समझ आया कि सुन्नत से कोई मोहब्बत नहीं है, वरना वो यहाँ भी सुन्नत है वहां भी सुन्नत है। हजरत हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह ताला अलैह की मनकूजात में भी आता है कि एक शख्स आया, उसने अर्ज किया कि हजरत हनफियों की मस्जिद में चूंकि लोग रफ़ाई दैन नहीं करते तो यहाँ रफ़ाई दैन की सुन्नत को जिंदा करने में 100 शहीद का सवाब मिलेगा या नहीं? तो हजरत ने फरमाया कि भाई अगर शौक है तो कर लो, लेकिन उधर जाकर भी नाप के नीचे हाथ बांधा करो ताकि उधर भी सुन्नत जिंदा और 100 शहीद का सवाब। आकर एक ही मस्जिद में सुन्नत जिंदा करने का सवाब मिलता है, वहां नहीं मिलता। वो जल्दी से कहने लगा इसका मतलब है यहाँ भी पीटूं वहां भी पीटूं। कभी 100 शहीद का सवाब लेना है तो फिर पीटने से तुम्हें क्या डर है? आखिर ये 100 शहीद का सवाब यही क्यों तुम्हें याद आता है, वहां जाके क्यों याद नहीं आता? वहां भी तो याद करना चाहिए ना जाके। तो बहरहाल हम इतने पुख्ता ज़हन में थे। फिर गैर मुकल्लिदीन हमारे उस्ताद साहब कोई सवाल लिख देते, कोई शर्त लगा करके इस किस्म की हदीस हो, सही सरी मरफू गैर मजरूह बुखारी की हो फलां की हो, ऐसी हदीस कोई दिखा दे तो हम 100 रुपए इनाम। अब गांव में पहली बात तो यह है कि लोगों के पास हदीस की किताबें होती कहाँ हैं, और अगर बिलफर्ज कोई दिखा दे तो सही कौन करता है? वो खा कोई हदीस हो। अब मुस्लिम तक की हदीस वैजा करा पंसितू को ज़ईफ नहीं कहा जा रहा। आप नसाई तिरमिज़ी की हदीस इब्ने मसूद की तरके रफ़ाइदान पर उसको ज़ईफ नहीं कहते। तो अब वो उनको जिब्रील अमीन भी आकर कह दे कि ये हदीस सही है तो वो तो मानने को तैयार नहीं है। अब ऐसी शर्तें लगाकर वो हदीसें हमें लिखते थे, हम जाते। अव्वल तो कोई हदीस सुनाता ना, अगर किसी के पास होती तो हम सीधे कहते ये ज़ईफ है, बस किसा कर। और हमारा दिल बड़ा मजबूत होता कि भाई हमारे सवाल का जवाब किसी के पास। सन 53 की तहरीक जो कादियानियों के खिलाफ चली, उसमें हजरत मौलाना अब्दुल हन्नान साहब रहमतुल्लाह अलैह ताजिक के थे और मदीना मुनव्वरा में पिछले साल हजरत का विसाल हुआ। हजरत अल्लामा अनवर शाह रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे। हजरों में जो लोग जानते हैं हाफिज रफी साहब, ये उनके दामाद भी हैं और मुरीद हैं। और मौलाना अब्दुल कदीर साहब दामत बरकातुहुल आलिया जो आजकल राजा बाजार में शेखुल हदीस हैं रावलपिंडी में, ये दोनों हजरात अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द में थे। इन्हें वहां से इस तहरीक के सिलसिले में हुकूमत ने गिरफ्तार किया, और चूंकि पंजाब में साहिवाल जेल और मियाँ वाली जेल ये सख्त तरीन जेलें शुमार होती थी, इसलिए बड़े बड़े लीडरों को इन दो जगहों में से किसी एक जगह ले आते थे। तो इन दोनों हजरात को इस तहरीक के सिलसिले में साहिवाल जेल में मुंतकिल कर दिया गया। हमारे उकाड़ा में हजरत मौलाना हिफ्जुर रहमान सिहारवी रहमतुल्लाह अलैह के साथियों में से एक बुजुर्ग थे मौलाना जियाउद्दीन साहब सिहारवी रहमतुल्लाह अलैह। वो इसी दौर में कहीं पढ़ते रहे थे दारुल देवबंद में, और मौलाना अब्दुल हन्नान साहब रहमतुल्लाह से कोई एक आध सबक उन्होंने पढ़ा था।
وہ یہاں لے اکاڑے میں کہ جی آپ رہائی کے بعد اکاڑے رہ جائیں۔ مولانا نے بڑے اشتہارات شائع کیے کہ بھی علامہ انور شاہ کے شاگرد اور حدیث کے فن کے ماہر وہ تشریف لا رہے ہیں۔ تو میرے استاد صاحب جو دوسرے تھے مولانا عبدالجبار صاحب کھنڈیلوی محدث راجپوتانہ، جو مولانا عطا اللہ حنیف کے بھی استاد ہیں، انہوں نے مجھے کہا کہ بھئی انور شاہ کے شاگرد آ رہے ہیں، اب جانا ہے وہاں اشتہار لے کے ان سے سوالوں کا جواب پوچھنا ہے۔ تو ایک قد آدم اشتہار مجھے دیا گیا، عبدالجلیل شامرودی نے بمبئی سے اسے شائع کیا تھا، دنیا بھر کے حنفیوں کو 10,000 روپے نقد انعام کا کھلا چیلنج۔ اب وہ اشتہار لے کر میں چلا گیا۔ حضرت مولانا عبدالحنان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، آپ کی طبیعت بڑی بے تکلف قسم کی تھی۔ میں جا کر بیٹھا، پہلے حضرت کا سر دبانے لگا، کچھ باتیں ادھر ادھر کی شروع کی، اور کوئی آدھ گھنٹے کے بعد اشتہار نکال کر حضرت کے سامنے رکھ دیا کہ حضرت یہ ذرا ہمیں سمجھائیں یہ کیا لکھا ہے۔ حضرت نے اوپر سے صرف عنوان دیکھا اور فرمایا کہ مولانا عبدالقدیر صاحب سے یہ بات کرو اس سے۔ میں اٹھا، میں مولانا کے پاس چلا گیا۔ مولانا نے اشتہار دیکھا اور دیکھتے ہی فرمانے لگے کہ دفع ہو جائے یہاں سے، یہ کہاں سے آ گیا دماغ چاٹنے کے لیے۔ میں نے دیکھا کہ بھئی یہ پیٹیں گے بھی۔ میں پھر اٹھا اور مولانا کے پاس آ گیا، مولانا عبدالحنان صاحب کے پاس۔ میں نے کہا حضرت وہ تو مارتے ہیں۔ ان سے باتیں کرتا رہا، کہنے لگے بھئی مجھے کچھ تکلیف ہے آج، مولوی صاحب آپ کو یہ مسئلے سمجھائیں گے، میں انہیں کہہ دیتا ہوں۔ میں نے کہا جی پہلے آپ کہیں، وہ اگر مجھے بلائیں گے تو جاؤں گا ورنہ میں نہیں جاتا۔ مولانا نے آواز دی اور فرمایا کہ مولوی صاحب یہ لڑکا آ رہا ہے آپ کے پاس، لڑکا ذہین ہے، کچھ جلاب دینے کی ضرورت ہے۔ بس پھر وہ جلاب ہی اصل میں مجھے لگ گیا۔ اب جب میں گیا تو مولانا کے کہنے سے حضرت نے یہ اشتہار لیا اور پڑھنے لگے۔ مولانا عبدالقدیر صاحب دامت برکاتہ العالیہ اشتہار پڑھ رہے تھے اور میں حضرت کا چہرہ مبارک پڑھ رہا۔ کبھی تو پڑھتے پڑھتے مسکرا دیتے، کبھی غصے میں آ جاتے۔ بہرحال انہوں نے اشتہار سارا پڑھا اور پڑھ کر رکھ دیا کہ بھئی یہ ایک دھوکہ ہے دین میں اور کچھ بھی نہیں۔ میں نے کہا حضرت دین میں دھوکہ ہو ٹھیک ہے، لیکن اتنی بات سے ہمیں تو کوئی سمجھ نہیں آتا۔ ہمیں تو یہ پتا ہے کہ ہم 10,000 روپے لے کر پھر رہے ہیں اور کوئی ایک پیسہ ہنسی ہم سے لے سکتا نہیں۔ کتنے مضبوط سوال ہیں ہمارے۔ انہوں نے فرمایا کہ اس کی تو کوئی سطر دھوکے سے خالی نہیں، لیکن ایک دو جو بڑے بڑے دھوکے ہیں وہ تمہیں میں سمجھا دیتا ہوں۔ پہلے مولانا نے فرمایا کہ دیکھو دین کو کھیل تماشا بنانا یہ قطعاً گناہ کبیرہ ہے، یہ بات یاد رکھو۔ اگر دین کا مسئلہ اس لیے پوچھا جائے کہ میں نے علماء کو تنگ کرنا ہے یا ان کا مذاق اڑانا ہے تو ایسا آدمی جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگے گا جو 500 سال کے راستے تک پہنچتی ہے۔ اور اگر اس نیت سے دین کا مسئلہ پوچھا جائے کہ میں نے اس پر عمل کرنا ہے اور تسلیم کرنا ہے تو اسی وقت اس کا نام جنتیوں میں لکھا جاتا ہے، اور جب وہ عمل کرے گا اس کا اجر اور مزید اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ میں نے کہا حضرت میں تو سمجھنے کے لیے ہی آیا ہوں۔ تو حضرت نے فرمایا کہ پہلی بات تو یہ سمجھیں کہ یہ اشتہار لکھنے والا اگرچہ یہ کہتا ہے کہ میں اہل حدیث ہوں، لیکن حقیقت میں یہ کوئی منکر حدیث ہے، کیونکہ متواتر حدیث جس کو کوئی فرقہ ضعیف نہیں کہتا وہ یہ ہے البینۃ علی المدعی، کہ دلیل مدعی کے ذمہ ہوتی ہے۔ اب جتنے یہ اس میں مسائل لکھے ہیں ان سب میں مدعی یہ لوگ ہیں، رفع دین کرتے یہ ہیں، امام کے پیچھے فاتحہ پڑھتے یہ ہیں، اونچی آمین کہتے یہ ہیں۔ اب حدیث متواتر کے مطابق ان کے ذمہ دلیل ہے کہ یہ اس کی دلیل دیں کہ کس دلیل سے یہ ان کاموں کو سنت سمجھتے ہیں۔ لیکن انہوں نے سوال یہ لکھا ہے کہ آپ ایک حدیث صحیح صریح مرفوع غیر مجروح سے یہ ثابت کر دیں کہ حضرت نے رفع دین سے منع فرمایا ہو تو ہم 1,000 روپیہ انعام دیں گے۔
मौलाना ने मुझसे पूछा कि जो फातिहा है इसका झगड़ा दो फिरकों से है ना, फातिहा लत्वाम वालों से और फातिहा खल्फुल इमाम वालों से। क्या जी ठीक है। तो मुस्कुराकर फरमाने लगे कि फातिहा में बुनियादी तौर पर मसले भी दो ही हैं, एक मसला तौहीद है, एक मसला तकलीद है। फातिहा लत्वाम वालों को तौहीद अच्छी नहीं लगती, फातिहा खल्फुल इमाम वालों को तकलीद अच्छी नहीं लगती, फातिहा को मानता है इनमें से कोई भी नहीं, और शोर सारा फातिहा पर चल रहा है इनका। तो मौलाना ने फरमाया कि अच्छा अगर तुम्हारा मुनाजरा किसी बरेलवी से हो जाए जो फातिहा लत्वाम का कायल है, तो फातिहा वो पढ़ता है तुम नहीं पढ़ते ना, जी हाँ, उससे तुम क्या मुतालबा करोगे? ये मुतालबा करोगे कोई तुम खाने पर फातिहा पढ़ते हो इसकी हदीस दिखाओ? जी बिल्कुल। कि अगर वो तुमसे ये मुतालबा करे कि एक हदीस सही सरी मरफू गैर मजरू ऐसी पेश करो कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास इसाले सवाब की नियत से खाना सामने रखकर फातिहा पढ़ने से मना फरमाया हो, तो हम 50,000 रुपया इनाम देंगे। तो आप पेश कर सकते हैं ऐसी कोई हदीस? नहीं, मैं क्यों पेश करूं? जो पढ़ता है वो पेश करे ना। कि फिर इस इश्तिहार को देखो, यहां भी तो यही गलती है ना सबसे बड़ी। मुद्दे ये हैं और मुतालबा हमसे करते हैं। वो अगर ये सवाल बरेलवी हजरात करें तो तुम इस सवाल को गलत समझते हो या नहीं? मैंने कहा जी बिल्कुल गलत समझता हूं। कहने लगा अगर वो गलत है तो ये गलत क्यों नहीं? फिर फरमाया कि देखो अजान में राफजी कुछ कलिमात उन्होंने बढ़ा लिए हैं, अब हमें तो ये हक है कि उनसे मुतालबा करें कि भाई ये जो कलिमात आप ज्यादा कहते हैं ये क्या नबी अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम या कम से कम हजरत अली करमल्लाहु ताला वजू के जमाना में अजान में साबित कर सकते हो? चूंकि वो ये कहते हैं उनके जिम्मे सबूत है अल-बय्यनतु अल मुद्दई कि वो इसका सबूत दें। अब उन्हें पता है कि हम साबित नहीं कर सकते, इसलिए वो अपने जाहलों को काबू रखने के लिए अगर यूं गलत सवाल बना दें कि सारी दुनिया के सुन्नी मिलकर एक हदीस सही सरी मरफू गैर मजरू ऐसी पेश कर दें कि रसूल अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अजान में अशहदु अन्ना अलियन वलीअल्लाह कहने से मना फरमाया हो, तो हम आपको 50,000 रुपया देंगे। तो क्या ऐसी हदीस सुन्नी सारे मिलकर पेश कर सकते हैं? मैंने कहा जी नहीं। तो फिर शियों की अजान सही है ना? कहा जी नहीं, वो तो गलत है। फरमाया जब ये बात बिल्कुल मुसलमा है कि दलील मुद्दई के जिम्मा होती है, तो इसको अपनी दलील देनी चाहिए थी। अब इसने अपने गले से तो दलील का बोझ उतार फेंका और दूसरों को का धमका रहा है कि तुम इसके मना की हदीस पेश करो। अब मैं चूंकि था तो गैर मुकल्लिद, मैं बात गौर से सुन रहा था, लेकिन ज़हन में सोच ये रहा था कि आखिर अल्लामा अनवर शाह अंदर के शागिर्द है ना, ये बातें खूब बनाएंगे लेकिन हदीस नहीं मुझे कोई सुनाएगा। बातें दिल में मैं यही कह रहा था कि आखिर अल्लामा साहब के शागिर्द हैं, बातें खूब बनाएंगे, 10 घंटे बातें करते रहेंगे, बड़ी चिकनी चुपड़ी बातें होंगी, लेकिन नहीं सुनाएंगे तो अल्लाह के नबी की हदीस हमें नहीं सुनाएंगे। बस ये मेरा ज़हन था उस वक्त। उसके बाद हजरत ने फरमाया कि फिर इसमें एक दूसरा धोखा है जो उससे भी बड़ा है। मुद्दई से भी दलील का मुतालबा तो हो सकता है, लेकिन दलील खास का मुतालबा इसकी इजाजत नहीं होती। ये दलील खास का मुतालबा असल में कुफार का शेवा था। अंबिया अलैहिमुस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाते, उनका दावा था कि हम खुदा के नबी हैं। उनके जिम्मा ये भी था कि अपने इस दावे को दलील से साबित करें। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला उनके हाथों पर मोजज़ात का इजहार फरमाते थे जो उनकी नबूवत के दलाइल होते थे। अब जो मुनकरीन थे उनका ये काम था कि या तो उसका मोजज़ा होना खत्म कर दें या उसको मान लें या वैसा काम करके दिखा दें, लेकिन वो फिर फरमाइशी मोजज़ात शुरू कर देते थे कि जी नहीं ये छोड़ो। जब देखा कि 2-4 मोजज़ात आ गए हैं, लोगों पर असर होने लगा है, तो फिर फरमाइशी मोजज़ात शुरू होते। नहीं जी ये मोजज़ा नहीं, इस किस्म का मोजज़ा हो, इस पहाड़ से इतनी लंबी चौड़ी ऊँटनी निकले, ऐसी हो, बच्चा दे, ये करे वो करे। तो ये फरमाइशी मोजज़ात कुफार का शेवा था
मौलाना ने मुस्कुराते हुए फरमाया कि आप लोग अबू हनीफा की तकलीद को तो शिरक कहते हैं, अबू जहल की तकलीद को आप कैसे जायज कहते हैं? क्योंकि ये तरीका तो अबू जहल और कुफार का था कि जो मौजज़ात हजरत ने दिखा दिए उनको खत्म करने के लिए कोई नई फरमाइश कर दी कि नहीं जी यूं हो जाए तो फिर देखा जाएगा, अब पिछले मौजज़ात खत्म। फिर मौलाना ने दो मिसालें इस पर भी और बयान फरमाई कि देखो हम यहाँ बैठे हैं, एक आदमी आकर कहता है कि जी मैं बड़ा गुनाहगार आदमी हूँ, जवानी गुजर गई गुनाह में, अब ख्याल आया कि चलो तौबा कर लें अल्लाह की बारगाह में, तो मैं आपके हाथ पर तौबा करता हूँ और आज से मैंने नमाज शुरू कर देनी है, पाबंदी से 5 नमाजें पढ़ूंगा। तो जाहिर है कि सारे सुनकर खुश होंगे ना। वो कहता है कि एक मेरी शर्त है साथ, वो क्या कि 5 नमाजों के औकात और 5 नमाजों की रकतें ये सब कुछ सिर्फ कुरान से दिखाएं, मैं हदीस से नहीं दिखाऊंगा। तो क्या अब आप ये सारी नमाज का तरीका और रकतें वगैरह सारा सब कुछ कुरान से दिखा सकते हैं? इस शर्त के बाद आप क्या वाकई ये यकीन करेगा आपका दिल कि ये नमाज पढ़ने आया है? वो सिर्फ इसलिए आया है कि जी मैं तो गया था उलमा के पास, बड़ी मिन्नतें की, 8 घंटा बैठ के कि अल्लाह के लिए नमाज सिखा दो, मुझे किसी मौलवी ने सिखाई नहीं, मैं क्या करूं? क़यामत को मैं इनका दामन पकड़ूंगा मौलवी साहबान। इसमें उसने गुनाह क्या किया कि दलील को खास कर दिया। हालांकि मसले की सूरत ये होती है कि दलील शरई से मसला बता दो, अब वो दलील कुरान से बता दे, मसला हदीस से बता दे, इजमा से बता दे, क़ियास शरई से बता दे, वो मसला शरई समझा जाएगा। दूसरी मिसाल हजरत ने यह दी कि देखो जिस तरह ये बहस मुनाजरे में 2 फरीक होते हैं, एक मुद्दई और एक मुद्दा अलैह है, इस तरह मुकदमे में अदालत में 2 फरीक होते हैं। अब अदालत जो है वो मुद्दई से गवाहों का मुतालबा करती है कि भी अपने दावे पर गवाह पेश करो, मुद्दा अलैह को पूरा हक देती है कि इन गवाहों पर जरा करे, वो जरा करके गवाहों को खत्म कर दे, केस खारिज हो जाएगा। लेकिन अगर कोई मुद्दा अलैह गवाह खास का मुतालबा शुरू कर दे कि नहीं जी मौलवी साहब की मैं गवाही नहीं मानूंगा, डीसी साहब को लाओ गवाही देने के लिए, डीसी साहब की मैं नहीं जी मानूंगा, गवर्नर साहब आकर गवाही दें तो फिर मैं सुनूंगा, वरना मैं सुनता नहीं गवाही। तो क्या हर मुकदमे के गवाह डीसी साहब हो सकते हैं? अगर ये गलत तरीका इख्तियार कर लिया जाए तो दुनिया की कोई अदालत सारी जिंदगी में एक मुकदमे का फैसला नहीं कर सकती, क्योंकि मुद्दई बेचारा जो गवाह लाएगा बस मुद्दा ले इतने का, नहीं जी ये तो मैंने नहीं कहा था ना, वो फलां गवाह है। तो गैर मुकल्लिदीन के नजदीक पूरा दीन बर्बाद हो जाए ऐसी गलत शर्तों से, पूरा निजाम अदल बर्बाद हो जाए, इनको इसका कोई दुख नहीं। तो ये है कि हनफियों को तंग करना है। मैंने कहा हज़रत ये बात तो मुझे समझ में आ गई है वाकई कि ये बातें कुछ धोखे वाली हैं, लेकिन आप भी कोई ऐसा सवाल मुझे लिख के दे सकते हैं कि मेरे उस्ताद साहब भी मजबूर हो जाएं धोखा कहने को इन बातों का। मौलाना ने फरमाया कि क्यों नहीं लिख सकते, हम ऐसी फजूल बातों में पढ़ते नहीं, वैसे अब मैं तुम्हें समझाने के लिए एक सवाल लिख देता हूं। मौलाना ने वही इश्तहार लिया और उल्टी तरफ ये लिखा कि आप अपनी शर्त के मुताबिक एक ही हदीस सही सरी मरफू गैर मजरू से ये साबित कर दें कि दलील शरई सिर्फ हदीस सही सरी मरफू गैर मजरू में ही मुनासिर है, तो मैं आपको सिर्फ इस एक हदीस पर 10,000 रुपया नकद इनाम दूंगा। और मौलाना ने नीचे दस्तखत कर दिए। अब दस्तों पर मेरा दिल जो था ना वो, क्योंकि हमें उस्ताद साहब ने हमेशा ये बताया था कि कभी दस्तखत करके ना आना, और ना कभी हमें वो दस्तखत करके देते थे किसी बात पर। ये दस्तखत करने के बाद मैंने सोचा कि आखिर इन्होंने जो 10,000 रुपए की जिम्मेदारी ले ली है दस्तखत करके, तो मालूम होता है कि बात मजबूत है इनकी। अब मैं जनाब हारे हुए जवारिये की तरह वो इश्तहार लेकर वापस चला। उस्ताद साहब बड़ी बेकरारी से इंतजार कर रहे थे, मुझे दूर मस्जिद में दरवाजे में खड़े थे, दूर हाथ देखा, हाँ भाई कोई हनफी हाथ लगाता है इश्तहार को। मैंने कहा बड़ी बुरी तरह आज हाथ लगाया उन्होंने। ये क्या हुआ? मैंने कहा हज़रत हम 10 सवालों के जवाब में 10,000 देते हैं, वो एक सवाल के जवाब में 10,000 देते हैं, अब हम क्या करते?
کیا وہ کون سا سوال ہے؟ میں نے کہا حضرت یہ پڑھ لے. اب وہ ایک سطر میں سوال تھا، استاد صاحب پڑھنے لگے تو ایک سطر پڑھتے پڑھتے 3 مرتبہ یوں پسینہ صاف. اب میں بھی سمجھا کہ بھی سوال تو ایک ہی آتا ہے کہ پسینہ آ گیا استاد صاحب کو. اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی میری ہدایت کا وقت آ گیا تھا. وہ پڑھتے ہی استاد صاحب کے منہ سے جو پہلی بات نکلی وہ یہی تھی، بھئی یہ شرطیں تو دھوکے کے لیے لگائی جاتی ہیں، یہ شرائط تو محض دھوکے کے لیے لگائی جاتی ہیں. اب میں نے کہا حضرت دھوکہ اور دین میں؟ آج تک تو ہم ان شرطوں کو اپنا دین ایمان سمجھتے تھے. یہ تو آج مولانا نے مجھے بتایا کہ آپ قطعاً اللہ کے نبی کی حدیث کو نہیں مانتے، آپ کا ایمان اپنے استاد کی شرط پر ہے. آپ کو 40 حدیثیں اللہ کے پیغمبر کی سنا دی جائیں لیکن وہ آپ کے استاد کے الفاظ میں نہ ہوں، اسی شرط پر نہ ہوں، تو آپ ان حدیثوں کا انکار کر کے چلے جائیں. تو کون کہتا ہے کہ آپ لوگ اللہ کے نبی کی حدیث مانتے ہیں؟ آپ تو صرف اپنے استاد کی بات کو مانتے ہیں. مرزا قادیانی دراصل اس طریقے کا بانی ہے کہ جو لفظ میں لکھتا ہوں، اگر ان الفاظ میں خدا تعالیٰ بات کرے گا تو میں مانوں گا، ورنہ میں نہیں مانوں گا. اگر ان الفاظ میں اللہ کے پیغمبر مسئلہ بیان فرمائیں گے تو میں مانوں گا، ورنہ نہیں مانوں گا. یہی ان کے اشتہارات میں اصل بنیادی چیز ہوتی ہے. آپ کتنی حدیثیں پڑھتے جائیں وہ کہیں نہیں جی یہ اس شرط کے مطابق تو نہیں ہے نا. تو معلوم ہوا کہ نبی کے پر ایمان نہیں، صرف اپنے استاد اور اپنی بنائی ہوئی شرط پر ایمان ہے اور کچھ بھی نہیں. اب میں نے بھی استاد صاحب سے عرض کیا، میں نے کہا حضرت یہ تو آج مجھے پتا چلا کہ واقعتاً ہم آج تک جھوٹ بولتے رہے کہ ہم اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں. ہم تو صرف مولوی عبد الجلیل صاحب روزی کی شرط کو مانتے ہیں، خدا کو تو مانتے ہیں نہ خدا کے رسول کو مانتے ہیں. اس وقت ایک اور بات بھی ذہن میں آ گئی جو پہلے تھی ذہن میں لیکن اس کا کبھی اثر نہیں دل پر ہوا تھا. استاد صاحب جب پڑھانے بیٹھتے تو ان کی تپائی وغیرہ میں بچھاتا، کتابیں لا کر میں رکھتا. تو 2 کاپیاں تھیں، ایک پر لکھا تھا تقریر بخاری شریف علامہ انور شاہ کشمیری صدر المدرسین دارالعلوم دیوبند، اور ایک کاپی پر لکھا تھا تقریر ترمذی حضرت علامہ سید حسین احمد صاحب مدنی صدر مدرسہ دارالعلوم دیوبند. تو میں نے ایک دن پوچھا تھا استاد صاحب سے کہ حضرت جب یہ لوگ مشرک ہیں، کیونکہ ہمیں تو یہ جھجک نہیں ہوتی کہ بالکل کسی کو مشرک کہنے، تو ان لوگوں کی یہ کاپیاں آپ کیوں ساتھ رکھتے ہیں؟ تو استاد صاحب نے فرمایا تھا کہ اصل بات یہ ہے کہ چند مسائل میں ہمارا ان کے ساتھ اختلاف ہے، لیکن اگر ہم ان کی یہ کاپیاں نہ پڑھیں تو ہم حدیث پڑھا نہیں سکتے. اب یہ بات سنی لیکن اس کا کوئی اثر نہیں تھا. آج پھر یاد آ گئی مجھے، میں نے کہا حضرت یہ دھوکہ آپ ان لوگوں سے کرتے ہیں جن کی کاپی کے بغیر آپ حدیث نہیں پڑھا سکتے. تو حقیقت بالکل یہی ہے کہ یہ لوگ حدیث کو نہیں مانتے، صرف اپنی شرط پر ایمان رکھتے ہیں. قرات خلف الامام کے مسئلے پر جیسے اب ختم نبوت پر 200 حدیثیں مفتی صاحب رحمۃ اللہ نے جمع فرما دی. آپ کسی قادیانی کو 200 حدیثیں سنا دیں وہ سنتا جائے گا. ان کے مناظرین نے ان کو ایک شرط بتا رکھی ہے کہ بھئی تو اس کو سنانے دو، وہ تھک جائے گا 200 سنا کے. آخر میں اسے یہ کہو کہ جی یہ پنسل لے لو، ان 200 میں سے جس حدیث میں یہ لکھا ہے نا کہ غیر تشریعی نبی نہیں آئے گا، حضور کے بعد غیر تشریعی نبی، ذرا غیر تشریعی پر وہ یوں دائرہ لگا دیں تو وہ ہوگی ہمارے خلاف. اب کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ قادیانی اللہ کے نبی کو مانتا ہے؟ وہ صرف اس شرط پر جمع بیٹھا ہے کہ یہ لفظ ہوگا تو میں مانوں گا، ورنہ 200 حدیثیں بھی اللہ کے نبی کی میں نہیں مانوں گا. آپ ترک رفع جان کی حدیث سنائیں، وہ کہتا ہے جی اس میں منسوخ کا لفظ ہے، دکھاؤ کہاں ہے. میں تو نہیں مانتا. جی اس میں منع کا لفظ ہے، میں تو نہیں مانتا. منع کا لفظ دکھاؤ کہاں. اب ہم اسے 100 کہیں کہ تم میری نہ مانو، اللہ کے نبی پاک کی حدیث تو مانو، کہتا نہیں نہیں یہ میرے لفظوں میں نہیں ہے نا جو میں چاہتا ہوں.
یہ میری شرط کے مطابق نہیں نا جو میں چاہتا ہوں. تو حضرت مولانا عبد القدیر صاحب دامت برکات العالیہ نے اصل میں مجھے یہ بات سمجھائی. اس دن مجھے یہ بات ذہن میں آئی کہ ہم یہ جھوٹا دعویٰ آج تک کرتے رہے ہیں کہ ہم اللہ کے پیغمبر کو مانتے ہیں. ہم تو صرف اپنے استاد کے الفاظ پر ایمان رکھتے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ ہمارے استاد کے الفاظ میں کلام کرے تو مانیں گے ورنہ نہیں مانیں گے. اللہ کے نبی شرط کے مطابق بات کریں گے تو مانیں گے ورنہ ہم نہیں مانیں گے. تو اس لیے یہ ایک واضح حقیقت ہے کہ یہ فرقہ حدیث کو قطعاً نہیں مانتا، بلکہ جس طرح قادیانی نے قرآن کی آیات کا انکار کرنے کے لیے کچھ شرطیں غلط بنائی ہوئی ہیں اور اللہ کے نبی کی احادیث کا انکار کرنے کے لیے، اب دیکھو وہ بھی ایسے اظہار شائع کرتے ہیں. مرزا بشیر الدین محمود کا چیلنج چھپا ہوا ہے کہ میں 20,000 روپے انعام دوں گا جو حدیث میں یہ لفظ دکھا دے کہ عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر گئے ہیں، آسمان کا لفظ ہو اور وہ بھی رفع کی حدیث میں، کیونکہ نزول کی حدیث میں آسمان کا لفظ آتا ہے نا. اس پر چیلنج ہوئی. اب ہم جب مرزائیوں کو وہ حدیثیں دکھاتے ہیں جو خود مرزا قادیانی نے حمامت البشرا میں نقل کر دی اور اس میں آسمان کا لفظ موجود ہے، تو کہتے نہیں جی ہمارا چیلنج یہ ہے کہ آسمان پر جانے والی جو حدیث ہے اس میں آسمان کا لفظ ہو. ہم کہتے ہیں کہ ایک آدمی کہتا ہے کہ آج نعیم صاحب پشاور سے آئے ہیں، تو سب کو پتہ یہ لاہور رہتے تھے نا، اب پشاور پہلے جائیں گے تو پھر ہی پشاور سے واپس آئیں گے نا. تو عیسیٰ علیہ السلام کا یہ تو سب کو پتہ ہے کہ وہ یہی دنیا میں پیدا ہوئے تھے. اب حدیثوں میں جب ان کا آسمان سے اترنا آ گیا اور مرزا ان حدیثوں کو لکھتا بھی ہے تو ان کا آسمان پر جانا بھی ثابت ہو گیا یا نہیں؟ لیکن وہ کہتے نہیں یہ الفاظ نہیں ہے نا، یہاں یہ الفاظ ہونے چاہیے بس. بالکل یہی طریقہ غیر مقلدین کا ہے. آپ قرات خلف الامام پر 40 حدیثیں پیش کر دیں، نہیں جی اس میں تو قرات کا لفظ ہے نا، نہیں یہ قرات کا لفظ ہم نہیں دیکھنا، فاتحہ کا دیکھنا. قرات کا لفظ ہے اور فاتحہ قرات نہیں ہے. بس اسی پر شور مچاتے رہیں. تو مقصد یہ ہے کہ یہ فرقہ جو ہے یہ حدیث کو نہیں مانتا، بلکہ حدیث کو رد کرنے کے لیے مولانا محمد حسین صاحب بٹالوی نے بھی اشاعت السنہ کی 22ویں جلد میں بڑا رونا رویا ہے اور تنگ آ کر لکھتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمارے اہل حدیث بھائیوں کو کیا ہو گیا ہے، یہ کہیں کسی کی زبان سے تقلید کا لفظ سن لیں تو اس سے یہ اتنے ناراض ہوتے ہیں جیسے سکھ بانگ سن کر ناراض ہوتے ہیں. بالکل یہی الفاظ انہوں نے لکھے ہیں کہ جیسے سکھ بانگ سن کر ناراض ہوتے ہیں ایسے ہی ہمارے یہ اہل حدیث جو ہیں یہ تقلید کا لفظ سن کر ناراض ہو جاتے ہیں اور گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں. پھر آگے انہوں نے یہ لکھا ہے کہ اگرچہ ہمارے اہل حدیث حضرات یہ شکایت کرتے ہیں کہ حنفی ہم سے زیادتی کرتے ہیں اور ہمیں تنگ کرتے ہیں، لیکن میں نے جو تجربہ کیا ہے وہ یہی ہے کہ اس میں قصور ہماری جماعت کا ہے. کیوں؟ ایک تو یہ رات دن انہیں مشرک اور کافر کہتے رہتے ہیں، دوسرے یہ بہت سی صحیح حدیثوں کو ان کی ضد میں آ کر چھوڑ بیٹھے ہیں، تیسرے یہ بہت سی ضعیف حدیثوں کو جو سلف کے ہاں معمول بیان نہیں تھی ان کو انہوں نے ضد میں آ کر اپنا معمول بیان بنا لیا ہے اور اس سے یہ ساری ابطال کی صورت پیدا ہوئی ہے. اب مولانا محمد حسین بٹالوی تو گھر کے بھیجی ہیں نا، وہ بات بتا رہے ہیں کہ اصل میں یہ ساری شرارت ہماری طرف سے پیدا ہوئی ہے. اور ویسے بھی عقلی طور پر یہی بات ہے، کہیں عیسائیوں اور مسلمانوں میں جھگڑا ہو جائے تو کیا آپ کا ذہن کبھی یہ بات برداشت کرے گا کہ کسی مسلمان نے عیسیٰ علیہ السلام کو گالی دی ہوگی اس لیے لڑائی ہوئی تھی؟ مسلمان کبھی عیسیٰ علیہ السلام کو گالی نہیں دے سکتا. یقیناً اس عیسائی نے ہی حضرت پاک کی شان میں کوئی گستاخی کی ہوگی جو لڑائی کی بنیاد بنے. کبھی سنی شیعہ لڑائی میں آپ کا ذہن یہ سوچ سکتا ہے کہ کسی سنی نے معاذ اللہ حضرت بی بی فاطمہ کو گالی دی ہوگی اسی لیے لڑائی ہوئی تھی؟ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ کو گالی دی ہوگی اسی لیے لڑائی ہوئی؟ نہیں.
یقیناً راضی کی طرف سے اس قسم کی بات ہوئی ہوگی جو لڑائی کی بنیاد بنی۔ اسی لیے مولانا مرزا حسن چاندپوری رحمۃ اللہ علیہ نے مولوی ثناء اللہ مرزسری کو لکھا تھا کہ مولانا کیا کسی حنفی مقلد نے امام بخاری یا کسی محدث کو گالیاں دی تھی جس کے بدلے میں آپ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو گالیاں دے رہے ہیں؟ کیا آپ کوئی ایسی مثال پیش کر سکتے ہیں؟ تو حقیقت یہی ہے کہ لڑائی کی بنیاد جب ہی بنے گی کہ یہ فقہا کو گالیاں دیں گے، ہم جس طرح فقہا کو اپنے دل کا چین تسلیم کرتے ہیں، دل کا نور مانتے ہیں، ہم محدثین کو بھی اپنے سر کا تاج سمجھتے ہیں۔ اس لیے ہم ان کی شان میں بھی گستاخی کرنے کے روادار نہیں ہیں۔ تو جب بھی لڑائی کی بنیاد بنے گی تو ان کی طرف سے بنے گی۔ تو یہ میں نے مختصراً اپنا واقعہ عرض کر دیا کہ حقیقت یہی ہے کہ یہ فرقہ حدیث کو نہیں مانتا بلکہ حدیثوں کو رد کرنے کے لیے ایسی غلط شرطیں لگاتا ہے کہ حدیث کو ماننا ہی نہ پڑے۔ اس کے سوا اور کوئی کام اس بیچارے فرقے نے نہیں کیا، اور لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے کسی کتاب میں لفظ اصحاب حدیث مل جائے، اہل حدیث مل جائے، تو یاد رکھیں ایک تو ہے حدیث کا لغوی معنی، وہ تو بات ہے نا۔ ایک کہنے لگا، ایک شخص سے کہنے لگا جی میں اہل حدیث ہوں۔ میں نے کہا وہ اہل حدیث کیا مطلب کیا ہے؟ جی حدیث کو ماننے والے۔ میں نے کہا آپ قرآن کو تو نہیں مانتے نا پھر؟ جی نہیں میں قرآن کو بھی مانتا ہوں۔ تو میں نے کہا پھر نام اہل قرآن والا حدیث چاہیے تھا نا، یہ تم نے قرآن کو تو چھوڑ دیا ہے۔ جی حدیث جو ہے یہ اللہ اور اللہ کے نبی کی بات کو کہتے ہیں، قرآن میں نہیں آتا فبأي حدیث بعدہ یؤمنون۔ میں نے کہا قرآن میں تو فرعون کی بات کو بھی حدیث کہا گیا ہے، هل اتاک حدیث الجنود فرعون و ثمود۔ تو میں نے کہا پتہ نہیں آپ اہل حدیث فرعون کی حدیث ماننے والے ہیں، یہ کون ہے؟ ہمیں کیا پتہ چلا۔ میں نے کہا بات تو پھر بھی کھلی نہیں، واضح نہیں ہوئی۔ اور افسانوں کو قرآن نے احادیث کہا ہے، وجعلناہم احادیث۔ تو میں نے کہا پتہ نہیں آپ کا یہ افسانوی مذہب کب سے چلا ہے، تو خدا جانے آپ کن معنوں میں اہل حدیث ہے۔ پھر میں نے کہا حدیث کے معنی نیا بھی تو ہوتا ہے نا، قدیم کی جد حدیث۔ تو میں نے کہا اس کا تو مطلب ہوگا کہ آپ کوئی بدعتی فرقہ ہیں جو نیا فرقہ بنے اپنے آپ کو اہل حدیث کہلاتے ہیں۔ میں نے کہا نہیں جی اصطلاحی مفہوم میں۔ میں نے کہا اصطلاحی مفہوم کیا ہے؟ الحتہ میں اور مقدمہ مشکات میں حدیث کی تاریخ لکھی ہے کہ رسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قول فعل تقریر، صحابی کے قول فعل تقریر اور تابعی کے قول فعل تقریر کو حدیث کہا جاتا ہے۔ یہ مقدمہ مشکات میں بھی ہے۔ اس تاریخ پر فقہ حنفی تو ساری حدیث بن جائے گی نا، کیونکہ امام ابو حنیفہ تابعی ہیں یقیناً۔ تو میں نے کہا پھر ہم سب کی حدیث مانیں تو ہمیں آپ اہل حدیث نہیں کہتے، آپ نبی کی حدیثیں ماننے میں بھی غلط شرطیں لگاتے رہیں اور انکار کرتے رہیں، پھر آپ اہل حدیث کہتے ہیں۔ تو میں نے کہا اس اصطلاح کے مطابق بھی اس لقب کے حقدار زیادہ ہم ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ در مختار کتاب الوقف میں ایک مسئلہ ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ کسی شخص نے مرتے وقت کچھ وصیت کی کہ میری جائیداد میں سے اتنا حصہ اصحاب حدیث پر خیرات کر دینا، تو وہ کنہیں دیا جائے گا؟ وہاں لکھا ہے کہ حنفی کا حدیث پڑھ رہا ہو یا نہ پڑھ رہا ہو وہ اس کا مصداق ہے، اور دوسرے فرقے کا آدمی حدیث پڑھ رہا ہوگا تو وہ اس کا مصداق بنے گا ورنہ نہیں۔ اور اس کی آگے پھر انہوں نے وجہ بھی لکھی ہے کیونکہ اس کے اولی مصداق حنفی ہیں، یہ مرسلات کو بھی حجت مانتے ہیں اور ضعیف حدیث کو قیاس پر مقدم سمجھتے ہیں، اس لیے یہ زیادہ بہتر مصداق ہیں اس عنوان کا۔ تو اب دیکھیے شامی در مختار سے اصحاب حدیث کا لفظ لوگوں کو دکھاتے پھرنا اور اسی کتاب میں اصحاب حدیث کی جو وضاحت ہے اس کو بیان نہ کرنا، یہ دھوکہ اور فریب ہے یا نہیں؟ تو یہ لفظ اصطلاحی ہے۔ اب اصطلاح جنہوں نے بنائی ہو ان سے پوچھا جاتا ہے نا کہ آپ کی اصطلاح میں اس کا کیا، کیونکہ ہر فن میں ایک اصطلاح کے معنی خاص ہو جاتے ہیں۔ وہ ایک واقعہ یاد ہے، میں ختم نبوت کے دفتر میں بیٹھا تھا، اب غیر مقدم نے دیکھا نا
کہ یہ رفع ذہن قرات خلف الامام پر ہمارے قابو نہیں آیا تو 8-10 آدمی اکٹھے ہو کے آ گئے، جی ہم نے ذرا ایک مسئلہ پوچھنا تھا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے میں ذرا پڑھا رہا ہوں، اس کے بعد فارغ ہو تو پھر بات کرتے ہیں۔ اب میرے ذہن میں یہی تھا کہ تقلید کا مسئلہ ہوگا یا قرات خلف الامام کا مسئلہ ہوگا۔ وہ جب بیٹھے تو جی یہ وحدت الوجود کا مسئلہ کیا ہے؟ عجیب مسئلہ چھیڑ دیا انہوں نے کہا وحدت الوجود تو ایک اصطلاحی لفظ ہے، اس کے لغوی معنی جو ہیں یہ جو آپ لیتے ہیں وہ بھی مراد نہیں لیتے، تو ایک اصطلاحی لفظ ہے اور اصطلاح ہر فن کی علیحدہ علیحدہ ہوتی ہے۔ جیسے میں نے مثال دی، عام فہم بچے بھی بیٹھے تھے، میں نے کہا لفظ کلمہ ہے۔ میں قاری صاحب کے پاس آ کر بیٹھا تو قاری صاحب نے کہا کہ ذرا بچوں کا کوئی سبق ہی سن لے، تو میں نے ایک بچے کو کہا کہ بیٹا کلمہ سناؤ۔ اس نے مجھے سنایا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو کیا اس نے کلمہ سنایا؟ نہیں سنایا نا۔ یہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم کلمہ نہیں ہے۔ میں یہاں سے اٹھا ایک اسکول میں چلا گیا، اسکول میں وہاں ایک لڑکا دوسرے کو ماں کی گالی دے رہا تھا۔ میں نے گرامر کا ٹیسٹ لینا تھا، اب میں پوچھتا ہوں کہ یہ جو ماں کی گالی ہے یہ کلمہ ہے یا نہیں؟ وہ کہتے جی کلمہ ہے، تو با مانا تو ہے۔ تو میں نے کہا دیکھیے اس اصطلاح میں بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی یہاں کلمہ نہیں بنا اور وہاں ماں کی گالی بھی کلمہ بن گئی۔ تو میں نے کہا ان کا بھی اصل میں یہی مسلک ہے جو وحدت الوجود کے قائل ہیں کہ جس طرح یہ جتنی چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں، انسان بیٹھے ہوں، حیوانات ہوں، درخت ہوں، کچھ ہوں، ان میں جو ون یونٹ اور اکائی ہے